बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है पूरे पाकिस्तान में मरहूम जो है ना शहीद एक जिले शाह जो है उनके हवाले से बहुत ज्यादा जो है ना वो बात चल रही है और एक बड़ा एक अफसोसनाक सान्या भी हुआ वो। तो उसको लेके जो है ना फिर पुलिस जो है ना वो आगे कमिश्नर आगे उसके बाप को लेके और उसके बाप से आप हम इसलिए जबरदस्ती कह रहे हैं कि आप उनका बयान सुनिए। तो वो कह रहे हैं जी कि हमने क्योंकि जज्बाती होके ये बयान दे दिया, हम अफसरदा थे और ये और वो, फिर बाद में हमने सोचा जी उसका कोई वहां पे सबूत तो है नहीं, कोई विटनेस तो है नहीं। तो कौन सा ऐसा केस होता है कि जिसमें विटनेस होते हैं, जिसमें चशमदीद गवाह हो, को मर्डर जिसने किया और सामने उसको पकड़े तो भी ट्रायल चलता है, तो भी आप नॉमिनीज होते हैं कि कौन कौन साथ था। तो जो एक बाकायदा तौर पे केस है कि आप अपने लोगों के जो जिनकी जिम्मेदारी होती है वो पूरी ना करें तो डेफिनेटली उन्हीं पे जाके जो है ना वो जिम्मेदारी गिरती है और उन्हीं पे केसेस होते हैं, फिर आगे फर्दर निकलता चीजें। बहरहाल जबरदस्ती एक उनसे जो है ना वो आईजी साहब आए और जिस तरह वो खींच तान के वापस ले गए, उनको तो ले गए वापस बयान दिलवा के। फिर उसके बाद जो है ना उनके बेटे का बयान आया, जिले शाह के मरहूम के भाई का बयान आया। उसने कहा जी कोई पैसे नहीं मिले, अगर मिले होते तो हमें पता होता, अभी तक तो कोई नहीं मिले। मतलब वो बता भी सारा कुछ गए और कहा भी कुछ नहीं, इस तरह का केस किया। फिर लोगों को जो है ना साथ लेके जा रहे थे जिनको गाड़ी में, उनकी जो है ना वो रिकॉर्ड बेचारों के जबरदस्ती कराने, जिनका बच्चा गया है उनको सबसे ज्यादा दुख या गुस्सा होगा। उनको अगर मनवा लिया तो यही बताया होगा बाकियों को भी, जिन्ना का गया वो मान गए तो केड़ी एडी अग लगी है। उन बेचारों से भी सस्ते सस्ते से रिकॉर्ड करवा के जो है ना वो पंजाबी बोलने वालों को जबरदस्ती उर्दू बुलवा के उसमें वो रिकॉर्ड लिए गए उनसे। फिर आप ये देखें कि उसके बाद ऐसे ऐसे बयानात लिए जा रहे हैं, ऐसी ऐसी वीडियोज आ रही हैं कवर करने के लिए, डाला फेंक गया, ये हो गया, वो हो गया। अब एक चीज देखें कि जितना ये इसको छुपाने जाएंगे उतनी गलतियां करेंगे और उतना ही ज्यादा इसमें से पॉइंट्स निकलेंगे और इनकी तरफ उंगलियां उठेंगी कि यही है। जिस तरह जो है ना अब आप देख रहे हैं, कभी कोई जी डाला फेंक गया, एक्सीडेंट हुआ, अच्छा हुआ एक्सीडेंट और कत्ल का मुकदमा जो है ना खान साहब पे। तो यानी कि अपनी ही चीजों को जो है ना वो अब मोल्ड करने के लिए जो है ना ये छुपाने के लिए कोई एक बात कर रहा हो तो घबराए पड़े हैं। इनको रिएक्शन की उम्मीद नहीं थी जितना रिएक्शन आ गया अवाम का। एक चीज आपको बोले, अब जो है ना वो जो पटे खोल दिए हैं नून लीग वालों ने अपने जितने फजूल, और वो उस बुजुर्ग औरत के जिसको अब कब्र की होनी चाहिए फिक्र, उसको जो है ना आखिरत की फिक्र के बजाय उसे कुर्सी की पड़ी है। हर जगह दर दर जो है ना धमकियां, तरले, मेरा प्यो माफ कर दो, तेरी औलाद जिस तरह की तू औलाद है उसकी ही माफी उसे नहीं मिलनी चाहिए, केसेस तो अलग। तो खैर इन चीजों को लेके आप अगर ये देखें कि अब उन्होंने पट्टे खोले, एक आ रहा है जी वो जो इन रखे इस काम के लिए हुए, वो आ रहा है जी इन्होंने जो है ना क्योंकि इनके हाथ रंगे हुए खून से इन्होंने मरवाया है इसलिए कत्ल का मुकदमा इन पे करें। पहले कर चुके हुए हो, चीजें डिस्क्लोज हो गई, झूठ बोले, पकड़े गए, अब इस तरह से कत्ल का मुकदमा खान साहब पे डाल दो। हम यहाँ पे एक चीज खान साहब को कहना चाहेंगे, जो आज उन्होंने स्पीच की है उसके हवाले से भी बात करते हैं। ये कुत्ते की दुम में स्टैब्लिशमेंट, पीडीएम, सहूलतकार इंपोर्टेड हुकूमत, ये ऐसे बाज नहीं आएंगे। और आज खान साहब ने कहा भी, हम मुसलसल अपनी वीडियोस में कह रहे हैं कि ये ऐसे बाज नहीं आएंगे। इन लोगों को इस चीज का इन्होंने नाजायज फायदा उठाया कि इतनी पकी हुई कौम को खान साहब ने संभाला हुआ है। खान साहब एक जो है ना एक लीडर होने के नाते वो भी बस मुंह से ये नहीं कह रहे कि इनको लटा लम्या लो, इन्होंने पा लम्या लो, तो कुट्टो सारे। वो मजबूर हुए वे, उन्होंने आपको सुना, आपने कॉल उन्होंने दे दी और जिस तरह उन्होंने सारी चीजें उन्होंने भी एक्सप्लेन की। आखिर हाल इनका यही है कि इनको फ्रंट ऑन हुआ जाए। खान साहब की एक चीज से हम डिसएग्री करते हैं, वो कहते हैं जी हमारे लोग जा रहे थे, पुलिस वालों ने जो वहां थे उन्होंने कहा जी हम साथ नहीं है, वो हमारी कौम के जना हमारी आवाम के साथ थे। हम सिर्फ इतनी चीज कहेंगे कि वो करने क्या आए। यहां से हम रिलेट करेंगे, शहबाज गिल साहब ने बयान दिया था और उस पर उन पर पर्चे वगैरह हुए, और जो ख्वाजा आसिफ साहब ने दिया बयान उस पर जो अब पर्चे नहीं हो रहे, इस चीज से हम शहबाज गिल साहब की बारी भी एग्री कर रहे थे, ख्वाजा आसिफ साहब की बारी कर रहे हैं। बात उनकी गलत नहीं है, कोई मुकद्दस गाय नहीं है, उनकी बात बिल्कुल ठीक है। जैसे शहबाज गिल की ठीक थी वैसे ही इनकी भी ठीक है कि भाई जो कसूरवार है उसके साथ खड़े होने का मतलब है आप भी कसूरवार हो, नहीं आप वो ऑर्डर को मानो। अगर आपको कोई गलत काम का ऑर्डर दे रहा है और आप सिर्फ इस वजह से कर रहे हैं क्योंकि यार मेरी मजबूरी थी, तो हक और सच की जो फर्क है वो तो फिर आपने नहीं निकाला ना। जो आपका काम है, जो आपका फरीजा, जिसके लिए काम के लिए आपने वर्दी पहनी है या जिस काम के लिए आपने कमिटमेंट की है, वो तो आप नहीं कर रहे। तो ये कोई बहाना नहीं है कि मुझे ऑर्डर ऊपर से इसलिए आए हुए थे, ऐसे आए हुए थे तो हमें करना पड़ा। तो ये एक फजूल एक डिबेट है, इस पे हम शहबाज गिल साहब के साथ ज्यादती है, ख्वाजा आसिफ साहब के साथ भी ज्यादती है। बात उन दोनों की ठीक थी। एक आगे जी ये चीज। दूसरा हम एक चीज को कहेंगे कि खान साहब का इंतजार सिर्फ लोग कर रहे हैं शायद मेरे ख्याल में, और खान साहब अगर ये कह दें जो अभी तक उन्होंने नहीं कहा हुआ कि मोहसिन नकवी हो इंतहाई गलीज किस्म का इंसान, इस वजह से भी कि किसी का बच्चा मार के, किसी की नेग्लिजेंस की बेशक वजह से मरा हो,
اتنا بڑا کام کرنے کے بعد، لوگوں پہ ظلم کرنے کے بعد آپ آ کے جسٹیفیکیشن دو تو دور فٹے منہ آپ کا. یہ ایسا منہ ہے محسن نقوی کا کہ جس کو دیکھ کے پہلی دفعہ کہا گیا تھا دور فٹے منہ، یہ وہ والا منہ ہے. تو خیر یہ وہ چیزیں ہیں. خان صاحب نے مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اگر خان صاحب کسی طرح سے عوام کو یہ کہہ دینا کہ بھئی ان لوگوں نے جنہوں نے مارے ہیں، جو اس میں انوالو ہے، ان لوگوں کے گھروں میں عوام گھسے، محلے والے گھسے، ان کو چھتر مارے ہیں اندر سے. میں معذرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں، ان کے بچوں کو مارے چھتر، ان کی فیملیوں کو مارے. ان کو پتہ لگے کہ لوگوں کے بچوں کو یا ان کو مارنے کا کیا تکلیف ہے. ان کو صرف کیونکہ ڈر نہیں آگے سے ریئیکشن کا، یہ بے فکر ہو کے سارے کام کر رہے اور آگے سے جواب دیتے ہیں کہ جی ہمیں حکم تھا. بھئی ہمیں بھی حکم ہے کہ جو زیادتی کرے اس کے خلاف جاؤ. ان کو بچھاؤ محلے میں جا کے. جب خان صاحب اگر اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ بھئی خان صاحب یہ کہیں، جس دن انہوں نے کہہ دیا اس دن آپ دیکھیں کہ ان کو محلے میں دڑا لوگوں نے مارنا ہے. یہ صرف اس چیز کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں کہ ابھی تک ان کے خلاف خان صاحب نے کوئی بات کہی نہیں ہے، ریئیکشن دینے سے لوگوں کو منع کیا ہوا ہے. یہ چیز آگے جی. پھر ایک آپ چیز دیکھیں، الیکشن روکنے کے لیے کر رہے ہیں. ہم آپ کو بار بار کہہ رہے ہیں الیکشن نہیں رکیں گے، الیکشن ہوں گے. الیکشنوں کو یہ نہیں روک سکتے. جو بھی چیزیں کر لیں، زیادہ سے زیادہ ہماری عدالتیں سوئی ہیں. ہم آپ کو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں، خان صاحب بھی پھٹ پڑے ہیں کہ بھئی سوئے میں سوئے رہو. یہ جاگنی بھی ہیں. ہم بار بار کہتے ہیں ذلیل ہو کے جاگے، عزت سے جاگے. انہوں نے جاگنا ہے. اب وہ سٹیج آ رہی ہے کہ جس ٹائم پہ حالات خراب ہوں گے، انہوں نے ہی بڑے فیصلے کرنے اور حق کے فیصلے کرنے ہیں. ہم آپ کو بار بار بول رہے تھے خان صاحب کو عدالتوں سے ریلیف ملے گا، ملا. کیسز ایسے تھے اس بیس پہ کہتے. پھر ہم آپ کو بار بار کہہ رہے ہیں یہ خان صاحب کو نہیں پکڑ سکتے. یہ نہیں پکڑ سکتے، یہ پکڑنا چاہتے نہیں ہیں. انہوں نے فساد کرنا ہے. خان صاحب کو یہ جیل میں نہیں ڈال سکتے. نہ ان کی ہمت ہے، نہ ان کی جرت ہے، نہ ان کے پاس کوئی ایسا کیس ہے. یہ چیز آپ کلیئر رکھیں کہ خان صاحب کو یہ کچھ نہیں کر سکتے. زندگی موت اللہ کے ہاتھ، وہ کوئی کسی کی نہیں روک سکتا، نہ کوئی لے سکتا جان. اب اس میں آ کے ڈرٹی ہیری کا نام آ رہا ہے. فوج کیا یہ اس چیز کو اس ادارے کے لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے کہ آپ ایک پہ کیس کریں ایک پہ نہ کریں؟ آپ کی کال ریکارڈ، ویڈیوز، آڈیوز دیکھیں. ہم خان صاحب کی باری پہ بھی کہہ رہے تھے ان پہ یقین کرنے کا توق ہی نہیں ہے. آپ وہ دیکھیں جو عمل سامنے ہو رہا ہے، اس سے ڈائریکٹ کیلکولیٹ کریں، اس سے انڈرسٹینڈ کریں، تو اس میں بھی چیزیں ان کے خلاف جا رہی ہیں. جو یہ ڈرامے بازیاں پوری پی ڈی ایم، خاص طور پر مریم نواز، جتنی میرے نہیں خیال کہ یہ لوگ اس ٹائم پہ صرف میرے خیال میں یہ دعا کرتے ہونے ہیں کہ اس دوران ان کے کسی کے گھر کسی کے بھی بچہ پیدا نہ ہو. کیونکہ وہ بھی الزام آخر انہوں نے بے شرموں نے آ کے ڈال دینا خان صاحب پہ کہ یہ ہمارا نہیں، خان صاحب نے کیا ہے. اس حد تک یہ ذلیل ہو کے اس لیول پہ چلے جا چکے ہیں. تو بات وہی ہے کہ یہ آج فوج، اندر کے لوگ، باہر کے لوگ، ان کو یہ دیکھیں کہ دونوں طرف سے ذلیل یہ ہو رہے ہیں اور یہ ڈیزرو کرتے ہیں. کیونکہ ان کو جو پنجاب پولیس بنانا تھا وہ انہوں نے بنا دیا پی ڈی ایم نے. یہ ادارہ اپنی ضلالت کا ذمہ دار خود ہے. اب آج کے بعد بھی آگے بھی ان کے اضافہ نہیں ہونا. جب تک اس طرح کے بے شرم بے غیرت قسم کے لوگ بیٹھے ہوئے، انہوں نے ذلیل ہی ہونا ہے. جو باقی 90% ادارے میں لوگ ہیں، جو باعزت لوگ ہیں، ان کو اس چیز کو سارٹ آؤٹ کرنا ہے کہ اس کو کس طرح سیٹل کرنا ہے. باقی جی انشاءاللہ تعالی کام عدالتوں کا ہے. آپ دیکھتے جائیں، یہ کور کرتے آ رہے ہیں. انہوں نے آرٹیکل 6 لگوا کے الیکشن لیٹ کروا لینے ہیں. اگر کروا سکے الیکشن بھی لازم ہوں گے، لیکن ڈیلے کرنے کی چیزیں بھی ان کو بھگتنی پڑیں گی. وکلا نے مین کردار ادا کرنا ہے. ہم آپ کو 2 مہینے، 4 مہینے، 6 مہینے سے ہر ویڈیو میں 2 ویڈیو کے بعد یہ بات کرتے ہیں. آئندہ بھی انہوں نے کرنا ہے. عوام کو جو اپنے طور پہ جو کر سکتے ہیں وہ کرنا چاہیے. باقی انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں جی، خان صاحب نے کال دی ہے کل یکجہتی کی. اب آخر میں کل پرسوں جو بھی ہے اداروں میں ذلیل ہونا، تو فیصلہ ٹائم پہ کریں کہ عزت بچانی ہے کہ اس عوام کے ہاتھوں سری لنکا کی عوام کی طرح، باقی عوام کی طرح ان کو اس پوائنٹ پہ لے آئیں گے کہ یہ مار کے چھتر ساروں کو جانا سڑکوں پہ خود انصاف کریں. عدلیہ نے بھی سوچنا ہے، عزت سے جاگ کے ملک میں ایک جو ہے نا ایک استحکام لانے کی کوشش کریں. واحد حل الیکشن. اس دعا کے ساتھ کہ جی پاکستان کا اللہ حامی و ناصر ہو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد. Right now and press the bell icon. Never miss an update.